अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप सबका? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का शुक्र है कि आज है अल्लाह ताला ने नया दिन दिखाया है, मंडे है और आज धूप भी माशाल्लाह से बहुत खूबसूरत और प्यारी निकली हुई है। तो यहाँ पे जो था कि बच्चे मुझे कह रहे थे कि ना मैंने दाल बनानी थी चने की और बच्चे कह रहे थे हमने दाल बिल्कुल नहीं खानी, हमारा नहीं दिल कर रहा दाल पे। तो मैंने कहा फिर क्या बनाएं? सलमान कहता था ब्लैक चने और गौहर कहता था वाइट चने। तो उधर से फिर मेरे हस्बैंड को कॉल आ गई, उन्होंने कहा कि नहीं आप ऐसा करो कि ना आप वाइट चने और अंदर ना थोड़ा सा मुर्गे का गोश्त डालो। मैंने कहा कि नहीं मुर्गे का गोश्त नहीं मैंने खाना, दिल नहीं कर रहा गोश्त पे। तो ना ऐसे करते हैं सादा चने ही बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैं वीडियो शूट कर रही थी और अकेली थी, एक हाथ के साथ मुझे करना पड़ रहा था, एक हाथ में मोबाइल मैंने पकड़ा हुआ था और एक हाथ के साथ जो थी मैं ना मसाला पीस रही थी। वैसे एक बात है, ये सही बात है कि ना जब हम मसाला बनाते हैं और ना कूंडी डंडे के साथ हम जो मसाला बनाते हैं ना, वो मशीन की निस्बत ना जो कूंडी डंडे में जो मसाला बनता है ना वो सबसे बेस्ट और अच्छा बनता है। और उसी की वजह से ना खाने में जायका आता है। चाहे आप बड़ा गोश्त बना लें, बड़े पाए बना लें, मछली का मसाला बना लें, छोटे गोश्त का मसाला बना लें, किसी भी हंडिया का मसाला बना लेना, वो सबसे ज़्यादा बेस्ट जो बनता है ना वो कूंडी डंडे में बनता है। जितने मर्ज़ी आप मज़े ले लें, जो मज़ा कूंडी डंडे के मसाले का आता है ना वो किसी मशीन के बने हुए मसाले से नहीं आता और जायका भी सालन में नहीं आता। हमेशा जब हम कूंडी में मसाला बनाते हैं ना तो बड़ा मज़े का बनता है। यहाँ पे मिर्ची ख़त्म हो गई थी तो सलमान से मैंने कहा कि ना मिर्ची जो है ना लेके आओ, लेकिन घर में थोड़ी सी पड़ी थी, फिर मैंने वही मिर्ची जो थी ना डाली। जब हम मसाला बनाते हैं ना तो पहले तो मुझे बड़ी टेंशन होती थी। जब मेरी शादी हुई थी ना तो मैं कहती थी मैंने नहीं कूंडी डंडे में मसाला बनाना, मुझे सबसे ज़्यादा जहर ये काम लगता था। मैं जब कमा रही होती थी तब मैं इस काम से बड़ा बचती थी, मुझे बड़ा गुस्सा चढ़ता। हाथ पे कपड़े धोना और कूंडी डंडे वाला काम ये मुझे जहर लगता था शुरू दिन से। मैं नहीं, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं था कि मैं ये काम करूँ। फिर आहिस्ता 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 काम करते, पहले जेठानी बना के देती रही, कभी अम्मी ने बना देना, मेरी सासू माँ ने, कभी नंद ने बना देना, इस तरह मसाला वो बना के दे देती थी और मैं हंडिया बना लेती थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता मैंने उनको भाभियों को देखा, बंदा रोज़ रोज़ भी अच्छा नहीं लगता। तो फिर मैंने आहिस्ता आहिस्ता उनको देखा कि वो किस तरह करती हैं। उन्होंने सारा मसाला, हालांकि साबुत मिर्ची मेरी छोटी भाभी जो थी, बड़ी भाभी भी ऐसे करती थी, छोटी भाभी को ज़्यादा मैंने फॉलो किया, देखा कि ना वो क्या करती थी, साबुत मिर्ची डाल देती थी, प्याज डाल देती थी, लहसुन अदरक फुल डाल देती थी, सारा साबुत अंदर डाल के। तो ना उसने अंदर रेड चिल्ली पाउडर और साथ में हल्दी वगैरह और नमक वगैरह, नमक नहीं ज़्यादा डालती थी, एंड पे डालती थी। तो वो उसके साथ जब पीसती थी ना तो वो मिर्ची जो है ऐसे मेल्ट हो जाती थी अंदर। यहाँ पे भी ना मैं अभी कुछ थोड़ी देर बाद मैं आपको ना दिखाती हूँ। देखें ऐसे बिल्कुल बारीक हो जाता है मसाला और इतना टेस्टी बनता है ना सालन जिसका कोई हिसाब नहीं। बहुत ही मज़े का और टेस्टी सालन बनता है। तो यहाँ पे मैंने ये मसाला बना लिया था और बनाने के बाद फिर मैंने कहा कि चले मैं जल्दी से ना भूनने लगा लेती हूँ उसको। और मैंने आपसे बात ये करनी थी कि ना जो हम भी किसी की बेटियाँ हैं ना, तो हमारी नंदे भी तो ज़ाहिर है किसी की बेटियाँ हैं। तो जब वो हमारे घर छुट्टियों में आते हैं ना, ज़ाहिर वो भी आती हैं, तो वो कहती हैं कि छुट्टियाँ हो गई हैं तो हम भी ना अपने मायके जाएँ और रह के आएँ। तो ये अच्छी बात है, हर बेटी का दिल करता है कि हम ना अपने मायके जाएँ। चलो 4 दिन हैं, 20 छुट्टियाँ हुई हैं, चलें 2-2 3-3 दिन वो बेचारियाँ रह के चली जाती हैं। अगर आती हैं तो कुछ भाभियाँ ऐसी होती हैं मुँह बना लेती हैं। मैंने अक्सर देखा है कि लो जी अब असी हुण पेकियां ते नहीं जाना, ये आ गई हैं। ऐसी बात नहीं होती, चलें 3-4 दिन वो रहती हैं, फिर उसके बाद हम चली जाती हैं। उनको भी पता होता है, एहसास होता है, सबको होता है कि ना ज़ाहिर है हम मायके जा रही हैं तो हमारी भाभियों ने भी जाना है। इसी तरह मेरी नंदे भी माशाल्लाह आई थी, पहले वो आई हैं और मैंने उनकी माशाल्लाह खूब खिदमत की उनकी, मतलब कि जितने दिन वो रही हैं यहाँ पे उनका खाना वगैरह बनाती रही हूँ, इधर रही हूँ। फिर मैं, वो चली गई हैं, फिर मैं भी चली गई अपने मायके। तो हमने ना, मैंने और मेरी बड़ी जेठानी ने ना बांट के काम की हम करती हैं। मतलब कि पहले वो मायके जाती है तो पीछे से मैं सारा काम करती हूँ, तो फिर जब मैं जाती हूँ तो पीछे से वो काम करती है घर का। तो इसी तरह मिल बांट के अगर हम काम कर लें तो कोई हर्ज नहीं है। ये औरतें ही हैं हम जो ना थोड़ी सी बात का पतंगड़ बना लेती हैं। अगर हम औरतें ही समझदारी से काम लें ना तो घर का जो सुकून है वो बरकरार रहता है। तो बच्चों की छोटी छोटी लड़ाइयों की वजह से भी ना हम औरतें जो है ना वो लड़ पड़ती हैं कि हाँ तुम्हारे बच्चे ने ये किया, तुम्हारे बच्चे ने वो किया। बच्चों की वजह से घर में छोटी मोटी जब लड़ाई हो जाती है ना, ये अक्सर जॉइंट फैमिली में जो होता है
اکثر جو ہے نا دیورانی جٹھانیاں جو ہے نا وہ بچوں کی وجہ سے لڑ پڑتی ہیں. بچوں کا کیا ہے، ایک دفعہ لڑی ہیں لڑے ہیں بچے تو دوسری دفعہ بچے پھر ویسے کے ویسے ایک جیسے ہو جاتے ہیں. تو بچے پھر ویسے کے ویسے ہو جاتے ہیں. اس طرح ہمیں نا بچوں کے پیچھے نہیں لڑنا چاہیے. اگر ہم بچوں کے پیچھے لڑیں گے نا تو بچوں کا کیا، ہم آپس میں روٹھ کے بیٹھ جائیں گے بڑے، اور بچے پھر باہر ویسے ہی ایک دوسرے کے ساتھ ایک ہو جائیں گے، پھر کھیلنا شروع کر دیں گے، پھر وہی اپنی چیزیں ایک دوسرے کو دے کر تو کھیلنا شروع کر دیں گے. ایک دوسرے کے ساتھ چیز بانٹ کے کھا رہے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ مل کے کھانا کھا رہے ہیں، ایک دوسرے سے اپنی چیز شیئر کر رہے ہیں اپنی. تو اس طرح نا اچھا تو یہ چیز ہوتی ہے کہ ہمیں نا ایک دوسرے سے نا لڑنا نہیں چاہیے. اور نا اگر ہم عورتیں چاہیں نا تو گھر کا سکون جو ہے نا وہ برقرار رکھ سکتی ہیں. جس طرح کہ قرآن پاک میں بھی واضح کہا ہوا ہے کہ عورت جو ہے وہ فساد کی جڑ ہے، اور یہ حقیقت ہے، ہم مانتی بھی ہیں کہ عورت فساد کی جڑ ہے. کیا کریں، لیکن زبان ہم عورتوں کی ہی نہیں رکتی. تو عورت کے اندر نا برداشت بہت زیادہ کم ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ عورت جو ہے نا یہ فوراً نا، اگر ہم عورتیں ہی نا کوئی چھوٹی موٹی مسٹیک ہو جاتی ہے، غلطی ہو جاتی ہے، ہم لڑ پڑتی ہیں عورتیں. ہمارے گھر یہ ہے کہ اگر ہو بھی جائے نا تو ہم نے کبھی اپنے مردوں کو یہ بات نہیں بتانی کہ نا آج گھر میں یہ ہوا، آج گھر میں وہ ہوا، آج ایسے ہوا، آج امی نے ایسے کیا، آج جٹھانی نے ایسے کیا اور یہ کیا. ایسی ہم نے کبھی بات نہیں کی مردوں سے. کیوں؟ یہ تو ہوتی رہتی ہے ہر گھر میں. اگر ہم مردوں کو بتاتے رہیں گے تو گھر میں لڑائی جھگڑے جو ہے نا وہ عورتوں سے نکل کر مردوں میں آ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے گھر میں نا بدمزگی پیدا ہو جاتی ہے. تو الحمد للہ میرے ہسبینڈ کی یہ عادت ہے کہ وہ، پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر پہلی بات تو یہ ہے کہ میرے ہسبینڈ جو ہے نا وہ عورتوں کی لڑائی میں پڑتے ہی نہیں ہیں. اگر کوئی بول بھی رہی ہے نا تو وہ اندر بولتے ہی نہیں ہیں. بولنا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ وہ عورتیں ہیں نا، عورتیں بول رہی ہیں، بولیں تو بعد میں پھر ہم ایک جیسی ہو جاتی ہیں. اگر ہم تھوڑی دیر پہلے بولی ہیں نا، مطلب کہ جھگڑا ہوا ہے کسی بات پہ، تھوڑی دیر بعد پھر ہم نے ایک جیسے ہو جانا ہے. کیونکہ لڑائی میں رکھا ہی کیا ہے، کیونکہ یہ تو ہر گھر میں ہے. تو ہم کیا منہ بنا کے بیٹھ جائیں، ناراض ہو کے بیٹھ جائیں؟ تو وہ یہ ہے کہ پھر ہم جو ہے نا وہ لڑتی نہیں ہیں. ہم مردوں کو بھی نہیں بتاتی. اگر ہم مردوں کو بتائیں تو جھگڑا بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے پھر. تو بس یہی ہے کہ نا اپنے گھر کا سکون جو ہے نا وہ عورت خود بناتی ہے. یہاں پہ بچوں کو میں پڑھا رہی تھی تو سلمان کے بھی گرینڈ ٹیسٹ اسٹارٹ ہیں اور گوہر کے بھی گرینڈ ٹیسٹ جو ہے نا وہ اسٹارٹ ہوئے ہیں. تو گوہر کو یہاں پہ لفظوں کی پہچان نہیں ہو رہی، بار بار اس کو نا لفظوں کی پہچان کروانی پڑتی ہے اور بتانا پڑتا ہے. 2 سے 20، 8 سے 18، 9 سے 19. تو اس طرح کر کے اس کو میں بتا رہی تھی. بچے کو نا جب پڑھاتے وقت نا اس کو اس طرح پڑھایا نا، 1 سے 11، 2 سے 12، 3 سے 13، 4 سے 15، 5 سے 15، 6 سے 16، 7 سے 17. تو پھر بچے کو نا ایزیلی یاد ہو جاتا ہے. اس طرح بچہ جلدی پک بھی کر لیتا ہے، ورنہ بچے کو سمجھ نہیں آتی. تو بچوں کو نا ہمیشہ اگر آپ کام کر رہے ہیں، ٹائم نہیں ہے بچوں کو، ساتھ میں آپ کھانا بنائیں اور ساتھ ساتھ میں آپ جو ہے بچوں کو پڑھاتے بھی رہیں، اللہ تعالیٰ کا ذکر بھی کرتے رہیں، ذکر و اذکار بھی کرتے رہیں. میں اکثر جب کھانا وغیرہ بنا رہی ہوتی ہوں، اکیلی ہوتی ہوں، کام میں مصروف ہوتی ہوں، تو ساتھ ساتھ میں نا چوتھا کلمہ پڑھتی رہتی ہوں، یا تیسرا کلمہ، یا درود پاک، یا استغفر اللہ. اس طرح کی چیزیں میں پڑھتی رہتی ہوں. کیونکہ انسان کی جو زبان ہے نا وہ کچھ نہ کچھ پڑھتی رہے نا تو پھر عادت بن جاتی ہے. جب آپ عادت بنائیں گے نا تو انشاءاللہ آپ کی عادت بہت اچھی بن جائے گی. آپ ساتھ ساتھ پڑھنا شروع کر دیں گی. تو چلیں جی، آج کے لیے بس اتنا ہی. اللہ حافظ. لائک کریں، شیئر کریں.